पाकिस्तान ने अमेरिका के साथ मिलकर ईरान को धोखा दिया, इस हवाले से बात हो रही है। और जो पाकिस्तान ने सिफारिश की है कि डोनाल्ड ट्रंप साहब को नोबेल प्राइज से नवाजा जाए, वो अब गले बढ़ना शुरू हो गया है। और ये सिलसिला जो है, इस पर बात हो रही है। पाकिस्तान के सियासी रहनुमा, पाकिस्तान के सोशल मीडिया सार्फिन, यानी अवाम की नुमाइंदगी करने वाली जो एक बड़ी तादाद है सोशल मीडिया के ऊपर, वो ये सवाल उठाने लगी है कि क्या जरूरत थी कि डोनाल्ड ट्रंप। पाकिस्तान ने तो एयर स्पेस इस्तेमाल कर दी है, ठीक है, पाकिस्तान की एयर स्पेस तो यूज हो गई है। आज नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की जो मीटिंग हो रही है, उसमें इन तमाम हालात वाक़यात को सामने रखकर एक ऐसा लाइन ऑफ एक्शन बनाई जानी चाहिए कि पाकिस्तान को अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम की फिक्र करनी चाहिए। एयर स्पेस यूज किया गया तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं। ये तो वहां तो हर चीज बिकती है, हीरा मंडी है, कीमत फेंको, तमाशा देखो, मुन्नी नाचती है, मुनीर नाचता है, मुन्नी नाचते हुए डॉलर उड़ाने वाला चाहिए ऐसे। तो सर क्या ये अगर इस तरह अटैक ईरान पे हो सकता है, तो कल को तो ये अटैक पाकिस्तान पे भी हो सकते हैं। असल हदफ ईरान नहीं, असल हदफ पाकिस्तान पर इससे 6 गुना ज्यादा बुरे हालात आने वाले हैं ईरान के। मोदी और वो फर्स्ट कजन्स है, नेतन्याहू और मोदी, बाय द वे, सोच के हवाले से, और वो हिंदुत्व है, ये ज़ायनिस्ट है। वो मुल्क भी जिन्होंने इसराइल के साथ ताल्लुकात कायम कर लिए हैं, ये नहीं चाहते कि इस पूरे खित्ते का जो चौधरी हो वो इसराइल बन जाए। पाकिस्तान के लिए खतरनाक भी हो सकता है। और अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा का ये बयान जो है, ये फरामोश नहीं किया जा सकता, इसको नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। वो कहते हैं कि जहां से जिन मुल्कों की तरफ से अमेरिका की मजम्मत की जा रही है कि उसने ईरान के ऊपर हमला किया है, ये अपनी अवाम को खुश करने के लिए ये हुकूमतें ये कर रही हैं। असल में प्राइवेटली ये सारे ममालिक की हुकूमतें जो हैं हमारे साथ मिली हुई हैं। हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। चुका हूं कि अमेरिका की अहम तरीन पोस्ट जहां स्टेट को रन किया जाता है, इसे चलाया जाता है, इसकी पॉलिसीज तय की जाती हैं, वहां ज्यूस का कब्जा है। अगर सूरत हाल ऐसी है तो फिर जरा गौर फरमाइए कि पहले मैंने कहा है एक जुमला कि असल हदफ ईरान नहीं, असल हदफ पाकिस्तान पर इससे 6 गुना ज्यादा बुरे हालात आने वाले हैं ईरान के बाद, अगर पूरी सो कॉल्ड मुस्लिम उम्मा खड़ी ना होगी। हाँ, अगर सारे खड़े हो जाए तो इनके अवसान हता हो सकते हैं, लेकिन अगर इसी तरह रहा जैसे चल रहा है तो फिर तो ईरान की सूरत हाल सामने है। ईरान की हैसियत इस वक्त वही है जो मैदान करबला में काफिला आले रसूल और यजीदी लश्कर की अददी लिहाज से भी, ताकत और दुनियावी ताकत और कुव्वत के लिहाज से भी, और अलाते हरबो जर्ब के हवाले से, तो नतीजा क्या निकला? हो सकता है ईरान का भी नतीजा वैसा ही निकले। आज यानी सोमवार को हंगामी इजलास तलब किया गया है। मुझे ये बहुत हद तक वही लगता है जो ऑपरेशन सिंदूर भारत ने किया था, सिमिलर स्टेटमेंट जो है उनके। आज मैंने पेंटागन का भी प्रेस जो रिपोर्ट जो प्रेशर हुआ पेंटागन में पीट हेगेसेट ने किया, और उसके बाद जो उनके जनरल साहब के साथ उन्होंने बताया कि कैसे B-22 बॉम्बर्स ने 3 अलग अलग जगहों पे ये अटैक किया, और उन्होंने यूज किया बंकर बॉम्ब तो ताकि वो जो नीचे फैसिलिटी थी उसको वो बॉम्ब कर सके। फिर टोमाहाक जो उनकी प्रिसीजन मिसाइल है वो भी उन्होंने 2 जगह फायर करी है, और उन्होंने साफ साफ कहा कि ये वॉर नहीं है या किसी भी तरीके का अटैक ईरान की सेना पे या ईरान के लोगों पे नहीं है। ये स्टेटमेंट है उनका। इट इज इन वर्बैटिम व्हाट ऑपरेशन सिंदूर के बाद भारत सरकार ने प्रेस रिलीज किया था कि हमने आतंकवादी ठिकानों पे हमले किए हैं, हमने पाकिस्तान की सेना पे या पाकिस्तान के सिविलियन जो इंस्टीट्यूशंस हैं या एस्टेब्लिशमेंट है वहां अटैक नहीं किया है। सो बेसिकली इंडिया वाज सेइंग दैट वी आर नॉट एट वॉर विद पाकिस्तान, वी आर सिंपली at war with the terrorists. Same thing, एकदम इन वर्बैटिम यही बात कह रहे हैं अमेरिकन डिस्पेंसेशन कि हम ईरान के साथ वॉर नहीं लड़ रहे हैं, हमने ईरान की सेना पे अटैक नहीं किया है, हमने ईरान के लोगों पे अटैक नहीं किया है, हम ईरान के साथ पीस करना चाहते हैं, हम पीस की बात करना चाहते हैं। ये जो अटैक हुआ है ये अटैक खाली उस पीस टॉक को रिसेट करना चाहता था, क्योंकि जो टर्म्स एंड कंडीशन थी वो ये थी कि आप न्यूक्लियर वेपन को गिव अप करोगे वंस एंड फॉर ऑल। वो नहीं कर रहे थे वो। So they have said it's not a war. Although anyone would say कि भाई आपने हमारे न्यूक्लियर इंस्टॉलेशंस पे अटैक कर दिया तो ये वॉर ही है,
لیکن وہ جو امریکن ایکسپلینیشن ہے جو ایک ایران کی ہسٹری رہی ہے، سفارش جو ہے یہ کسی کی ذاتی خواہش ہے، یہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو خوش کرنے کی کوشش ہے. ریاستی طور پر اگر غلطیوں کی بات کی جائے تو بہت حد تک یہ کہا جا سکتا ہے کہ ہم نے ماضی میں جس طرح کی غلطیاں کی ہیں بطور ریاست، اس طرح کی غلطیوں کا وقت نہیں ہے. یہ بہت حساس وقت ہے. ایک طرف جب آپ دیکھ رہے ہیں کہ دنیا کی بڑی طاقتیں جو ہیں آپس میں مسئلے پیکار ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ مختلف حوالوں سے جنگ میں مصروف ہیں، چاہے وہ گرم جنگ ہو چاہے وہ سرد جنگ ہو، لیکن اس میں پاکستان کو بیلنس رکھنا ہے. پاکستان کو صرف یہ نہیں دیکھنا کہ جی اس نے ڈلانا ہے ہندوستان کو، اس نے دبانا ہے ہندوستان کو، اپنا مفاد بھی دیکھنا ہے. اور اس کا مفاد سفارتی میدان میں، عالمی میدان میں اس کا کردار کیا ہے، ہماری جغرافیائی جو حیثیت ہے اس کی اہمیت تو دنیا سمجھتی ہے، لیکن ہم نے پورا قدم رکھنا ہے. بہت زیادہ جو محبت کا اظہار کیا جائے امریکہ کی طرف سے، یہ پاکستان کے لیے خطرناک بھی ہو سکتا ہے. اور امریکی وزیر خارجہ کا یہ بیان جو ہے یہ فراموش نہیں کیا جا سکتا، اس کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. وہ کہتے ہیں کہ جہاں جہاں سے جن جن ملکوں کی طرف سے امریکہ کی مذمت کی جا رہی ہے کہ اس نے ایران کے اوپر حملہ کیا ہے، یہ اپنے عوام کو خوش کرنے کے لیے یہ حکومتیں یہ کر رہی ہیں. اصل میں پرائیویٹلی یہ سارے ممالک کی حکومتیں جو ہیں ہمارے ساتھ ملی ہوئی ہیں، یہ ہمارے ساتھ متفق ہیں، اور یہ حکومتیں بھی چاہتی ہیں کہ ایران کو سبق سکھایا جائے. میرا شاید آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، یہ کل جو مجھے اپنی لائسنس کیا ہے، یہ اپنے عوام کو خوش کرنے کے لیے یہ حکومتیں یہ کر رہی ہیں طرف سے، یہ پاکستان کے لیے خطرناک بھی ہو سکتا ہے. اور امریکی وزیر خارجہ کا یہ بیان جو ہے یہ فراموش نہیں کیا جا سکتا، اس کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. وہ کہتے ہیں کہ جہاں جہاں سے جن جن ملکوں کی طرف سے امریکہ کی مذمت کی جا رہی ہے کہ اس نے ایران کے اوپر حملہ کیا ہے، یہ اپنے عوام کو خوش کرنے کے لیے یہ حکومتیں یہ کر رہی ہیں. اصل میں پرائیویٹلی یہ سارے ممالک کی حکومتیں جو ہیں ہمارے ساتھ ملی ہوئی ہیں، یہ ہمارے ساتھ متفق ہیں، اور یہ حکومتیں بھی چاہتی ہیں کہ ایران کو سبق سکھایا جائے. کیونکہ مودی صاحب جو ہیں وہ بھی تو نیتن یاہو کے اتحادی بھی ہیں، دوست بھی ہیں، لیکن جو کل نیتن یاہو نے ایران پر امریکی حملے کے بعد انہوں نے جو سٹیٹمنٹ دیا ہے، اس میں انہوں نے بڑے واضح الفاظ میں یہ کہا ہے کہ امریکہ اور اسرائیل جو ہیں وہ ایک دوسرے کے اتحادی ہیں، اور خاص طور پہ انہوں نے جو پریزیڈنٹ ٹرمپ ہیں ان کی بطور ایک اتحادی کے اور دوست کے بڑی تعریف کی ہے. اور ہمیں یہ بات نہیں بھولنی چاہیے کہ یہ جو پچھلے 8-10 دن گزرے ہیں، اس میں اسرائیل اور امریکہ نے مل کر جو ڈپلومیسی ہے اس کو ایک جنگی ہتھیار کے طور پر استعمال کیا ہے. انہوں نے صرف ایران کو نہیں بلکہ پوری دنیا کو دھوکے میں رکھا. سب سے پہلے تو انہوں نے جو 15 جون کو مسقط میں جو ایران اور امریکہ کے طور پر استعمال کیا، کیونکہ ان مذاکرات کی وجہ سے جو ایران کی سیاسی اور فوجی قیادت ہے وہ اس دھوکے میں رہی کہ بھی مسقط میں ہمارے مذاکرات ہونے ہیں امریکہ سے، تو اگر امریکہ سے مذاکرات ہیں تو اس سے پہلے اسرائیل جو ہے وہ ہم پر اٹیک نہیں کرے گا. یہ ان کی ایک بہت ہی سویر قسم کی مس کیلکولیشن تھی. انہوں نے اپنے دشمن کو ان پر جب حملہ ہو گیا تو پھر یہ خیال تھا کہ اب جو ایران کی قیادت ہے وہ ذرا زیادہ ہوشیار رہے گی. لیکن ایک دفعہ پھر جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے انہوں نے پہلے تو اسرائیل نے دھوکہ دیا تھا، اس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے دھوکہ دیا، اور انہوں نے جو 19 اور 20 جون کو دو دن مسلسل انہوں نے یہ بیانات دیے تھے کہ میں 2 ہفتے کا ٹائم دے رہا ہوں ڈپلومیسی کو، اور 2 ہفتے تک امریکہ جو ہے وہ کوئی کارروائی نہیں کرے گا. اور خاص طور پہ انہوں نے جو اپنی پریس سیکرٹری ہیں وائٹ ہاؤس کی، ان کے ذریعے پریس کانفرنس کروائی اور اس میں پوری دنیا کے میڈیا کے ذریعے میسج بھجوایا کہ جی ہم 2 ہفتے دے رہے ہیں ڈپلومیسی کو. لیکن انہوں نے اس پریس کانفرنس کے اگلے ہی دن جو ہے وہ ایران پر حملہ کر دیا. ایک دفعہ پھر جو ہے وہ ایران کو پتہ نہیں چلا کہ جی یہ ہمارے ساتھ پھر دھوکہ ہو رہا ہے. تو اب میرا خیال ہے کہ جو اسرائیل ہے، اور اب کوئی اگر یہ سمجھے کہ جناب ہم ایران اور امریکہ کے درمیان کوئی ہم ڈپلومیٹک سلوشن جو ہے اس کے حوالے سے کو بریک تھرو کر سکتے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ میں لفظ استعمال کروں گا کہ احمقوں کی جنت میں رہنے سے بہتر ہے کہ آپ اپنے آپ کو دیکھیں، اپنے گھر کو ٹھیک رکھیں اور اپنے نیوکلیئر پروگرام کی حفاظت کریں. تو آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے. اس ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے آپ کے چینل EFC اور جیڈ کو. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. جے ہند.